बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन अकराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सऊदी अरब ने एक मरतबा फिर नमक हरामी का सबूत देते हुए तालिबान की हालिया हुकूमत के हक में कोई भी बयान देने से गुरेज करते हुए इसराइल की खामोश मदद करने का ऐलान कर दिया। तालिबान की जानिब से बैतुल मक़दस की आज़ादी के ऐलान के बाद सऊदी अरब ने चुप साध ली, जबकि ईरान ने खुलकर तालिबान की हिमायत का ऐलान कर दिया। तालिबान की हालिया हुकूमत के आने के बाद अब ईरान और तालिबान मिलकर इसराइल पर हमला करने के लिए पर तोलने लगे हैं, जबकि इसराइल की हिमायत में नमक हराम इस्लामी मुल्क सऊदी अरब इसराइल के साथ खड़ा हो गया है। हकायक क्या हैं, आज की वीडियो में हम इस मौजू पर बात करेंगे। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन कराम, जब 1996 में तालिबान ने अफगानिस्तान में इक़्तिदार संभाला था तो सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात और पाकिस्तान वो तीन ममालिक थे जिन्होंने सबसे पहले तालिबान की हुकूमत को तस्लीम किया था। अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल पर तालिबान के कब्जे के चंद रोज बाद एक तकरीब से खिताब करते हुए पाकिस्तान के वजीर आजम इमरान खान ने इस वाक़े का तज़किरा करते हुए कहा कि अफगानिस्तान में लोगों ने गुलामी की जंजीरें तोड़ दी हैं। दूसरी जानिब मुत्तहिदा अरब अमारात ने अफगानिस्तान के साबिक सदर अशरफ गनी को सियासी पनाह दे रखी है। अक़वाम मुत्तहिदा अरब अमारात की वजारत खारजा ने एक बयान में कहा था कि उन्होंने सदर गनी और उनके ख़ानदान को इंसानी बुनियादों पर अपने मुल्क में खुश आमदीद कहा है। ताहम मुत्तहिदा अरब अमारात ने अब तक अफगानिस्तान में तालिबान के कब्जे के हवाले से कोई बयान जारी नहीं किया। अब सऊदी अरब की बात करें तो सऊदी अरब की हुकूमत ने इस पूरे मामले पर सिर्फ इस हद तक आगाह किया है कि अफगानिस्तान से उसके तमाम सफारतकार बाहिफाजत रियाज वापस आ गए हैं। सऊदी अरब की सरकारी खबर रसां एजेंसी के मुताबिक वजारत खारजा ने सफारतकारों को वापस बुलाने का ये फैसला अफगानिस्तान की गैर मुस्तहकम सूरत हाल के पेश नज़र किया है, लेकिन इसके अलावा सऊदी अरब ने पूरे मामले पर खामोशी इख्तियार कर रखी है। काबुल पर तालिबान के कब्जे के एक हफ्ते बाद गुज़श्ता पीर को पाकिस्तान के वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने सऊदी वजीर खारजा से टेलीफोन पर बात की थी। इस हवाले से सरकारी सतह पर फराहम की गई तफसीलात के मुताबिक दोनों रहनुमाओं के दरमियान अफगानिस्तान का मामला भी जेर बहस आया। ताहम ये नहीं बताया गया कि तालिबान के हवाले से क्या बात हुई। ऐसे में यह सवाल पैदा होता है कि सऊदी अरब जो 1996 में तालिबान के साथ था, आज इतना खामोश क्यों है। नाज़रीन कराम, काबुल में पाकिस्तान के साबिक सफीर सैयद अबरार हुसैन ने बताया है कि अफगानिस्तान में सूरत हाल इतनी तेजी से तब्दील हुई कि सऊदी अरब समेत मशरिक़ वस्ता के तकरीबन सारे ममालिक अभी इंतज़ार करो और देखो की पॉलिसी पर गामजन नजर आ रहे हैं। उनके मुताबिक चूंकि पाकिस्तान पड़ोसी मुल्क है तो इस वजह से किसी हद तक उसका नुमायां किरदार नजर आता है। सऊदी अरब के तालिबान के साथ अल-कायदा के रहनुमा उसामा बिन लादेन की हवालगी से मुतालिक बेनतीजा मुज़ाकरात तलखियों का बायस बने थे। ताहम उनके मुताबिक अब तालिबान की नजरियाती सिमत में भी तब्दीलियां देखने में आई हैं। अब सऊदी अरब बदल चुका है और उसकी सोच में भी मुकम्मल तब्दीली रूनुमा हो चुकी है। ये बात तस्लीम करना होगी कि अब 20-25 साल पहले वाले तालिबान भी नहीं रहे जिन पर सऊदी अरब के गहरे असरात थे। अब तालिबान और सऊदी अरब के दरमियान वो गर्म जोशी नहीं रही जो तालिबान के पहले दौरे हुकूमत में नजर आती थी। यूं लगता है कि तालिबान के लिए कतर, मुत्तहिदा अरब अमारात और तुर्की कहीं ज्यादा अहमियत इख्तियार कर चुके हैं। जिस शहर को तालिबान ने अपना सियासी हेडक्वार्टर बनाए रखा यानी दोहा, सऊदी अरब को तो उस नाम से भी घिन आती है। सऊदी अरब में 2 दहाइयों से ज्यादा अरसे तक सहाफत करने वाले एक तजियाकार का कहना है कि गुज़श्ता अरसे में सऊदी अरब में बड़ी जबरदस्त तब्दीली वाक़ हो चुकी है, मगर ये सिर्फ क़यादत की तब्दीली नहीं बल्कि मुकम्मल सोच की तब्दीली है। उस वक़्त सऊदी अरब पैन इस्लामिज़म की
راہ پر گامزن تھا اور اس نے اپنے انتہا پسند عناصر کو افغانستان کی جانب راغب کیا تھا، جبکہ آج سعودی عرب میں محمد بن سلمان ہیں جو اپنے آپ کو ایک عملیت پسند لیڈر کے طور پر پیش کرتے ہیں، اگرچہ ان کے اس تاثر کو سعودی صحافی جمال خشوگی کے قتل سے بہت دھچکا پہنچا ہے۔ سعودی عرب تیل دیکھو اور تیل کی دھار دیکھو کی پالیسی پر گامزن نظر آتا ہے۔ بظاہر پورا گلف ہی مغرب کی طرف دیکھ رہا ہے، جبکہ اس بار چین، روس اور ایران طالبان کی نئی حکومت کو تسلیم کرنے پر آمادہ نظر آ رہے ہیں۔ پاکستان اور افغانستان کے علماء کے نمایاں وفود افغانستان میں اتفاق رائے کے حوالے سے سعودی عرب ضرور گئے تھے، مگر اس کے علاوہ سعودی عرب کا کوئی کردار نظر نہیں آ رہا۔ ناظرین اکرام، آج سعودی عرب جہادی عناصر سے دوری اختیار کرنے کی پالیسی پر گامزن ہے اور اس کے لیے اسرائیل اہمیت کا حامل بن چکا ہے۔ یوں لگتا ہے کہ اسرائیل کے کہنے پر اس وقت سعودی عرب خاموش ہو چکا ہے اور وہ افغانستان کی حکومت کو قبول نہیں کرنا چاہتا۔ اس وقت ایران کے خلاف اسرائیل اور سعودی عرب آگے آگے نظر آتے ہیں، جبکہ ایران طالبان کا حمایتی بن چکا ہے۔ امریکہ میں جو بائیڈن کے آنے کے بعد سعودی عرب کے ایران کی جانب لہجے میں کسی حد تک تلخی کم ہوئی ہے، مگر بظاہر سعودی عرب کی توجہ کا مرکز اب اسرائیل بن چکا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اسرائیل کے کہنے پر اس وقت سعودی عرب طالبان سے متعلق کوئی بھی بیان دینے سے گریز کر رہا ہے۔ سعودی عرب کو ایران کے خلاف پاکستان سے توقعات تھیں، مگر وہ پوری نہ ہو سکیں، جس بنیاد پر سعودی عرب نے نئے اتحادی تلاش کر لیے، جسے محمد بن سلمان کی عملیت پسند پالیسی کہا جاتا ہے۔ سعودی عرب میں طالبان کو تسلیم کرنے یا نہ کرنے سے متعلق کوئی بحث نہیں چل رہی، اور اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ اب طالبان اور دیگر افغان دھڑوں کا مرکز طائف نہیں بلکہ دوحہ ہے۔ سعودی عرب اسلامی دنیا میں کسی حد تک اپنی اہمیت ضرور برقرار رکھنا چاہتا ہے، مگر اس وقت وہ افغانستان میں طالبان گیم کا مرکزی حصہ نہیں ہے، بلکہ وہ اس وقت اسرائیل کے ساتھ مل کر ایک نئی گیم کھیل رہا ہے، کیونکہ اسرائیل بھی اس بات کا خوف رکھتا ہے کہ ممکن ہے کہ طالبان مرکزی حکومت قائم کرنے کے بعد اسرائیل کا رخ کریں اور فلسطین کی آزادی کے لیے ایک اہم کردار ادا کریں۔ سعودی عرب کے اسرائیل کے حق میں ہونے کی وجہ سے امید ظاہر کی جا رہی ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اسرائیل کے حق میں اور طالبان کے خلاف سعودی عرب واضح طور پر کھڑا نظر آئے گا۔ ناظرین اکرام، دوسری جانب ایران کے سرکاری ذرائع ابلاغ اور حتیٰ کہ قدامت پسند نظریات کے حامل جرائد، رسائل اور ٹی وی چینلز پر کئی ہفتوں سے مسلسل طالبان کی ایک معتدل تصویر پیش کرنے کا الزام لگایا جا رہا ہے، اور بات یہیں ختم نہیں ہوتی، بلکہ نشر و اشاعت کے کئی ادارے تو طالبان کو ایرانی عوام کا اپنا حامی بنانے اور اپنی صفائیاں پیش کرنے کا پورا موقع فراہم کر رہے ہیں۔ طالبان حکام ایرانی نشریاتی اداروں کو مسلسل انٹرویوز دے رہے ہیں، اور کم از کم 2 موقعوں پر طالبان کے رہنماؤں کے انٹرویوز براہ راست نشر کیے گئے ہیں، جن میں وہ ایران کے عوام کو اس بات پر قائل کرتے نظر آئے کہ انہوں نے ماضی کی اپنی روش ترک کر دی ہے۔ تہران میں طالبان کے بارے میں گرم جوشی پیدا ہو چکی ہے، اور طالبان کی ساکھ بہتر بنانے کی کوششوں کا بظاہر مقصد مستقبل میں افغانستان میں قائم ہونے والی طالبان کی حکومت کے ساتھ معاشی اور تجارتی تعلقات کے لیے راہ ہموار کرنا ہے۔ ایران اور افغان طالبان دونوں اس وقت اسرائیل کے جانی دشمن بنے ہوئے ہیں، اور دونوں ہی اسرائیل پر حملہ کرنے کے لیے پر تول رہے ہیں۔ دونوں کے یکے بعد دیگرے آنے والے بیانات اور پھر حماس سربراہ اسماعیل ہانیہ کی ملا عبد الغنی سے ملاقات نے واضح کر دیا ہے کہ طالبان افغانستان کے اندر اپنی حکومت کو مضبوط کرنے کے بعد اسرائیل میں داخل ہونے جا رہے ہیں۔ ناظرین اکرام، یہ صورتحال خصوصی طور پر سعودی عرب کے لیے ایک کٹھن شکل اختیار کر چکی ہے، کیونکہ سعودی عرب مسلمانوں کے درمیان اسلامی تشخص بھی برقرار رکھنا چاہتا ہے اور اسرائیل کا حمایتی بن کر بھی رہنا چاہتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ طالبان کی موجودہ صورتحال پر سعودی عرب کسی بھی قسم کا بیان دینے سے گریزاں ہے، لیکن دوسری جانب اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہو کر
وہ طالبان کے خلاف ایک بڑی جنگ لڑ سکتا ہے اگر طالبان فلسطین کے اندر بیت المقدس کی آزادی کے حوالے سے کوئی کردار ادا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔